बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो बहुत अहम है। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान साहब ने द पंजाब सिविल सर्वेंट अमेंडमेंट बिल 2024 की मंजूरी दे दी है। इस हवाले से ये खबर दुनिया न्यूज में भी पब्लिश हो चुकी है, जिसमें लिखा है गवर्नर पंजाब ने 5 एक्ट की मंजूरी दे दी। अब ये जो 5 एक्ट हैं, ये बॉटम में आप आ जाएं तो उसमें एक ये भी है, पंजाब सिविल सर्वेंट्स तरमीमी एक्ट 2024। तो इसमें है क्या, नटशेल फॉर्म में मैं बहुत शॉर्ट फॉर्म में आपको बताऊंगा। ये मैंने एक्ट भी डाउनलोड किया हुआ है और इस एक्ट को मैंने हाईलाइट भी किया हुआ है। इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं इसमें मैं पढ़ के भी आपको बताऊंगा, लेकिन बहरहाल इसकी एक बर्ड आई व्यू में आपको बताता हूं कि इस एक्ट में है क्या है। 5-6 बुनियादी चीजें हैं। इस एक्ट ने पंजाब सिविल सर्वेंट्स एक्ट 1974 में अमेंडमेंट्स की हैं। कंट्रीब्यूटरी फंड स्कीम जो शुरू की है उसको डिफाइंड कंट्रीब्यूशन पेंशन स्कीम का नाम दे दिया गया है, वो इसमें शामिल है। दूसरा, क्वालिफाइंग सर्विस फॉर पेंशन, पेंशन के लिए, रिटायरमेंट के लिए क्वालिफाइंग सर्विस कितनी होनी चाहिए उसकी वजाहत की गई है। इस चीज की वजाहत की गई है कि जो लोग पंजाब सिविल सर्वेंट्स अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2023 से पहले रिटायर्ड हो चुके हैं, उनके हवाले से क्या है, क्या आया इसका नफाज उन पे भी होगा, नहीं होगा। चौथी बात है फैमिली पेंशन के हवाले से। फिर डिसमिसल फ्रॉम सर्विस के हवाले से बातें यहां पे मौजूद हैं। फिर एंटीसिपेटरी पेंशन और ग्रेट्युटी इसके हवाले से बताया गया, जिसकी डिटेल में आपको बिल निकाल के इसमें से आपको मैं बता रहा हूं। अब देखें, सबसे पहले जो बात है यह है डिफाइंड कंट्रीब्यूशन पेंशन स्कीम। यह नाम दे दिया गया है इस पेंशन स्कीम को, जो कि कंट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम है। फिर दूसरी बात यहां पर यह दी गई है कि ऑन सच डेट आफ्टर ही हैज कंप्लीटेड 20 years of service qualifying for pension or 20 years of service participating in defined contribution pension scheme as the case may be or other retirement benefits as competent authority may in public interest direct। मतलब यह है कि एक आदमी की क्वालिफाइंग सर्विस फॉर रिटायरमेंट ये है कि आप 20 साल की आप सर्विस करेंगे पुराने पेंशन निजाम के तहत या नए डिफाइंड कंट्रीब्यूशन पेंशन स्कीम के तहत भी आप 20 साल की सर्विस करेंगे, ये मस्ट है। पहली बात तो यहां पे ये की गई है, यानी कि 20 साल अगर आपके कंप्लीट नहीं होते तो आप रिटायरमेंट नहीं ले सकते। दूसरा पॉइंट क्या है, ये पेंशन एंड ग्रेट्युटी के हवाले से है। On retirement from service, a civil servant appointed before the commencement of Punjab Civil Servants Amendment Ordinance 2023 shall be entitled to receive such pension or gratuity as may be prescribed। इस बात का मतलब यह है कि वो लोग जो कि पंजाब सिविल सर्वेंट अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 23 से पहले अपॉइंट हो रहे हैं, उनके ऊपर इसका इतलाक नहीं होगा और वो पुराने पेंशन रूल्स के तहत ही अपनी सर्विस करेंगे। दूसरी बात यह है, प्रोवाइडेड दैट इन द इवेंट ऑफ डेथ ऑफ सच पब्लिक सर्वेंट वेदर बिफोर और आफ्टर रिटायरमेंट हिज फैमिली शैल बी इंटाइटल्ड टू रिसीव सच पेंशन और ग्रेट्युटी और बोथ एज मे बी प्रेस्क्राइब्ड। मतलब यह है कि एक पेंशनर अपनी रिटायरमेंट से पहले या बाद में अगर उसकी डेथ हो जाती है तो उस सूरत में उसकी फैमिली इंटाइटल होगी पेंशन और ग्रेट्युटी रिसीव करने के हवाले से। इसके अलावा यहां पे ये है, प्रोवाइडेड फर्दर दैट नो पेंशन शैल बी एडमिसिबल टू सच सिविल सर्वेंट इन केस ही इज डिसमिस्ड और रिमूव्ड फ्रॉम द सर्विस फॉर रीजंस ऑफ डिसिप्लिन, बट गवर्नमेंट मे सैंक्शन कंपैशनेट अलाउंस टू सच सर्वेंट नॉट एक्सीडिंग 2/3 ऑफ द पेंशन और ग्रेट्युटी। मतलब यह है कि एक आदमी को किसी डिसिप्लिनरी एक्शन की वजह से अगर उसे सर्विस से रिमूव कर दिया जाता है, उसे पेंशन नहीं दी जाएगी, लेकिन यह है कि गवर्नमेंट उसे एक कंपैशनेट अलाउंस जारी करेगी उसके लिए, और वो कंपैशनेट अलाउंस जो उसकी पेंशन बनती है जिस टाइम से वो रिटायर हो रहा है, तो उसकी पेंशन या ग्रेट्युटी के 2/3 से ज्यादा नहीं होगा। ये एक तीसरी बात यहां पे मेंशन की गई है। चौथी बात है, provided further that if the determination of the amount of pension or the gratuity admissible to such civil servant is delayed beyond 1 month or the date of the retirement or death। इसका मतलब यह है कि अगर कोई सिविल सर्वेंट अगर उसकी रिटायरमेंट हो गई है या उसकी डेथ हो गई है, तो उसकी अमाउंट जो जितनी बनती है, जो ग्रेट्युटी पेंशन वगैरह जो है, उसकी कैलकुलेशन में अगर 1 महीने से ज्यादा डिले हो जाता है तो फिर क्या होगा, he or his family, as the case may be, shall be paid provisionally such anticipatory pension or gratuity। मतलब ये कि अगर वो हयात हैं, अगर उनकी डेथ हो गई है तो उनकी फैमिली उनको एक एंटिसिपेटरी पेंशन या ग्रेट्युटी दे दी जाएगी। और फिर उसके हवाले से आगे क्या बात है, ओवर पेमेंट कॉन्सिक्वेंट अपॉन सच प्रोविजनल पेमेंट शैल बी एडजस्टेड against the amount of the pension and the gratuity finally determined as payable to such civil servant or his family। मतलब ये कि बाद में जब ये कंप्लीट
اس کی کیلکولیشن کر دی جائے گی تو وہ جو اماؤنٹ اسے پے کی گئی ہے اس کو اس اماؤنٹ میں ایڈجسٹ کر دیا جائے گا. مطلب یہ کہ ایک مہینے تک اگر اس کی پینشن کی پراپر کیلکولیشن اگر نہیں ہوتی تو اس کیس میں ایک اینٹیسپیٹری پینشن اور گریجویٹی گورنمنٹ اسے دے گی, جو بعد میں جب یہ کمپلیٹ کیلکولیشن ہو جائے گی تو اس میں ایڈجسٹ کر دیا جائے گا اسے. فردر یہ ہے a person appointed or regularized regardless of the effective date of regularization in case of as civil servant on or after the commencement of Punjab Civil Servant Amendment Ordinance 2023 shall participate in a defined contributory pension scheme. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ کہ جو کہ اپوائنٹ ہوئے ہیں یا ریگولرائز ہوئے ہیں پنجاب سول سروینٹ امینڈمنٹ آرڈیننس 2023 کے بعد, تو ان لوگوں کے اوپر ڈیفائنڈ کنٹریبیوشن پینشن اسکیم کا نفاذ ہوگا. وہ اس پینشن اسکیم کے تحت جاب کریں گے. آگے لاسٹ بات ہے provided that in the defined contribution pension scheme the government as employer and civil servant as employee shall contribute to pension account. To such contributions shall be invested in a pension fund until retirement of the employee, and the accumulated balance of the pension account at the time of the retirement is withdrawn or invested further to generate monthly income. کہنے کا مطلب یہ ہے یہاں پہ ڈیفائنڈ کنٹریبیوشن پینشن اسکیم کو ڈیفائن کیا گیا کہ یہ کیا چیز ہے. اس میں دو طرف سے کنٹریبیوشن ہوگی. گورنمنٹ امپلائر کے طور پہ کنٹریبیوشن کرے گی اور سول سرونٹ جو ہوگا وہ امپلائی کے طور پہ کنٹریبیوشن کرے گا. اس کی تنخواہ میں سے بھی پیسے کاٹے جائیں گے, گورنمنٹ بھی پیمنٹ کرے گی. یہ جو پیسے آئیں گے یہ انویسٹ کیے جائیں گے ایک پینشن اسکیم میں, ایک پینشن فنڈ جو ہے اس میں یہ ڈالے جائیں گے اور پھر اس کو انویسٹ کیا جائے گا. جس ٹائم پہ وہ آدمی ریٹائر ہو جائے گا تو ریٹائرمنٹ کے ٹائم پہ بھی وہ ساری اماؤنٹ یا تو ودرا کی جا سکتی ہے یا فردر انویسٹ کی جا سکتی ہے. یہ میں آپ کو پہلے بھی ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ کے پی کے میں تو یہ آلریڈی یہ کام ہو رہا ہے نا 2022 سے, تو میں نے آپ کو بتایا تھا یہ اسی طریقے کے مطابق یہاں پہ بھی کیا گیا ہے. اس میں یہ ہے کہ 10% جو سرونٹ ہے وہ خود کنٹریبیوٹ کرتا ہے, ہر مہینے اس کی تنخواہ میں سے کٹوتی ہوتی ہے, اور 12% گورنمنٹ بھی دیتی ہے. اس کا جو پینشن اکاؤنٹ ہے اس پینشن اکاؤنٹ میں یہ پیسے جمع ہوتے ہیں, یہ فردر انویسٹ ہوتے جا رہے ہیں, اور جس ٹائم پہ ریٹائر جب وہ ہوتا ہے تو اس ٹائم پہ 50% اماؤنٹ اسے گریٹویٹی کے طور پہ جسے کمپنسیشن آپ کہیں گے دے دی جاتی ہے, اور باقی جو 50% اماؤنٹ رہتی ہے اسے فردر انویسٹ کیا جاتا ہے, اور اس پہ جو پروفٹ آتا رہتا ہے تو وہ پروفٹ جو ہوتا ہے وہ منتھلی پینشن ہوتی ہے. تو یہ اسکیم تھی نا کہ جس پہ گورنمنٹ کے اوپر کوئی پینشن کی لائبلٹی نہیں ہوگی, گورنمنٹ کو پے نہیں کرنا پڑے گا. تو یہ ایک طریقہ کار تھا, تو اس کو بھی ڈیفائن اسی طریقہ کار کے مطابق کیا گیا کہ اس طرح کی پینشن ہوگی. پنجاب سول سرونٹ امینڈمنٹ آرڈیننس 2023 is hereby repealed. مطلب یہ ہے کہ پنجاب سول سرونٹ امینڈمنٹ آرڈیننس 2023 جو ہے وہ ریپلیس کر دیا گیا ہے پنجاب سول سرونٹ امینڈمنٹ آرڈیننس 2024. ظاہری بات ہے یہ بل تھا, اب آرڈیننس ہو گیا تو اس سے اس کو ریپلیس کر دیا گیا. تو یہ میں نے آپ کو مکمل ڈیٹیل بتا دی ہے. گورنر پنجاب نے جس بل کی منظوری دے دی ہے تو اس کے اہم نکات کیا کیا ہیں, کیا کیا تبدیلیاں ہوئی ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ بہت سے لوگوں کو سوالوں کے جوابات بھی ملے ہوں گے, خاص طور پہ وہ لوگ کہ جو یہ کہتے ہیں کہ آیا پرانے پینشنرز کے اوپر اس کا اطلاق ہوگا یا نہیں ہوگا. اسی کو بیس بنا کے ظاہری بات ہے پھر آگے جو چینجز وغیرہ ہوں گی تو وہ ایسی ہی ہوں گی. تو چلیں ایک پریسیڈنٹ جو سیٹ ہو گیا, اس سے کم از کم کچھ روشنی ملی ہے, کچھ پتہ چل گیا ہے کہ آئندہ اگر کچھ ہوگا تو وہ موسٹ لائکلی کس اعتبار سے ہوگا. تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ایسا ہے تو آپ اسے لائک کیجئے گا, سبسکرائب کیجئے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, بیل آئیکن لازمی کلک کیا کریں. ہم اسی طرح کی ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں جس میں ہم اپنے ملازمین جو ہمارے بھائی ہیں یا ہمارے جو بزرگ ہیں جو پینشنرز ہیں ان کے حوالے سے جو امپورٹنٹ انفارمیشن ہے وہ ہم اس چینل کے اوپر ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تاکہ اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائملی مل جایا کرے. تو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.